جو اس 60 برس کی محرومیوں کا اور سیاسی طنز اور سیاسی سازشوں کا ذکر اپنی نظم میں کر رہے تھے. غزل کے اشعار میں بھی انہیں نے اپنے متفرق اشعار میں اپنے جسارتوں کا اور اپنی بے باکی کا اظہار کیا. شاعری ظاہر سچائی کی وہ تصویر انہیں نے پیش کی جس کے لیے ان کا جتنا بھی شکریہ ادا کیا ہے وہ کم ہے. حضرات، آپ نے عثمان مینائی سے درخواست کی، بس ووٹ کیا، دوبارہ ان سے سننے کی خواہش ظاہر کی. میں نے آپ کے حکم کی تعریف کی، لیکن 10:20 ہو رہا ہے. مشاعرہ 12:30 بجے تک مجھے یہ 19-20 شاعر کو پڑھوانا ہے. پہلا دور مکمل ہو جائے، اس کے بعد میں آپ کی فرمائش کی پوری طور پر تکمیل کروں گا. محترم ڈاکٹر راحت الدوری جو آپ کے محبوب شاعر ہیں، انہوں نے مجھ سے خود فوراً آ کر یہ کہا کہ وقت کا خیال رکھیے، اگر شعراء کو دوبارہ آپ نے زحمت دی تو یہ آدھے شاعر بھی نہیں پڑھ پائیں گے. میں اس بات کی تائید کرتا ہوں، لیکن عزیز ٹھیس نہ لگ جائے آپ تینوں کو. آپ کی فرمائش کو ملحوظ رکھتے ہوئے میں نے عثمان مینائی سے درخواست کی، آئیے ہماری اس فہرست میں کئی خواتین شامل ہیں. میں درخواست کر رہا ہوں کانپور سے تشریف لائیں گی ایک مہمان شاعرہ کہ کسی سے ہاتھ کسی سے نظر ملاتے ہوئے، کسی سے ہاتھ کسی سے نظر ملاتے ہوئے میں کچھ رہی ہوں رواداریاں نبھاتے ہوئے. اور عجیب خوف ہے اندر کی خاموشی کا مجھے، گزر رہی ہوں میں جنگل سے گنگناتے ہوئے. میری مراد ہے محترمہ نوری پروین جو کانپور سے تشریف لائی ہے، تالیوں سے استقبال کیے. میں چاہتا ہوں کہ خوبصورت اور منتخب کلام سے وہ مشاعرے کو نوازیں. میں ان کا شکر گزار ہوں. السلام علیکم حضرات. صدر محترم سے اجازت چاہتے ہوئے ڈائس پر ہمارے تمامی سینئر شعراء اکرام تشریف فرما ہیں. سب کی اجازت چاہتے ہوئے غزل کا مطلع پیش کرنا چاہتی ہوں. سماعت فرمائیں. پھر یاد تیری آئی مجھ کو شبی تنہائی. پھر یاد تیری آئی مجھ کو شبی تنہائی. پھر یاد مجھ کو شبِ تنہائی، مجھ کو شبِ تنہائی. وہ ہر زخم ہرا ہوگا، چلنے لگی پروائی. ہر زخم ہرا ہوگا، چلنے لگی پروائی. اور حسن مطلع حاضر کرتی ہوں. سماعت فرمائیں. مذہب ہے اگر کوئی ہے مذہب انسانی. واہ مذہب ہے اگر کوئی ہے مذہب انسانی، ہے مذہب انسانی.
तवज्जो चाहती हूँ आपकी समाप्त सुनाए। जिस रोज से आईनों की बस्ती में, जिस रोज से आई है आईनों की बस्ती में, आईनों की बस्ती में हम खुद ही तमाशा हैं और खुद ही तमाशाई, हम खुद ही तमाशा हैं और खुद ही तमाशाई। फिर याद तेरी आई मुझको शबे तन्हाई। और हज़ार कल शेर हासिल करना चाहती हूँ, समाप्त सुनाए, मतलब पेश करती हूँ। वफा का फैसला इकरार पर है, वफा का फैसला इकरार पर है, वफा का फैसला इकरार पर है, वफा का फैसला इकरार पर है। मेरा सब कुछ निगाही यार पर बहुत अच्छा है, अच्छा बतला है, वाह यार पर है। वाह। आप इतनी खामोशी से बैठे हुए हैं, ऐसा लगता है कि शायरात के लिए आप बिल्कुल दाद देना ही नहीं चाहते हैं कि क्या बात है। शेरबाजी करती हूँ, समाप्त करती हूँ। ये लगना चाहिए कि भिवंडी में मुशायरा हो रहा है। शेरबाजी करती हूँ, समाप्त है। कहाँ देखूँ कहाँ पर न देखूँ तेरी तस्वीर हर दीवार पर, वाह वाह अच्छा है, वाह वाह तस्वीर हर दीवार पर है। बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे मालूम होता कि पहले आपसे तो क्या कह रहे हो आप? मालूम नहीं था कि भिवंडी के लोग टोकने पर दाव देते हैं। खैर, मैं शेर हाजिर करती हूँ, समाप्त है। सीटी बजाई है, उसके लिए एक शेर पेश करना चाहती हूँ। किसी को किस नजर से देखती है, वाह वाह किसी को किस नजर से देखती है। ये सब कुछ आपके किरदार पर, वाह वाह बहुत अच्छा है, वाह वाह किरदार पर है। बहुत अच्छा है, वाह वाह
सूरत की मोहतरमा लोरी पर भी खूबसूरत और प्यारे कदर से नवाजा। इस मुशायरे ने वाकई जिंदगी पैदा की, उसके लिए मैं हाशमी मैक पर जो भटो। मेरे बहुत ही मोहतरम अबू आसिम आज़मी साहब का हुक्म था और नुमानी साहब का हुक्म था, मैं आपके दयार में हाजिर हुआ हूँ। बहुत ज़्यादा वक्त आपका नहीं लूँगा, 4 मिसरों से अपने शेरी सफ़र का आगाज़ करता हूँ। देखिए, वक्त का ख्याल रखिए। अर्ज़ क्या है कि ईमान का सौदा होता है दौलत के बाजारों में। ईमान का सौदा होता है दौलत के बाजारों में, लूटने वाले लूट के सब कुछ खड़े हैं पहरेदारों में। ईमान का सौदा होता है दौलत के बाजारों में, ईमान का सौदा होता है दौलत के बाजारों में, लूटने वाले लूट के सब कुछ खड़े हैं पहरेदारों में, और चोर डकैत लुटेरे कातिल सब एक छत के नीचे हैं। पुलिस सलामी ठोक रही है संसद के गलियारों में। पुलिस सलामी ठोक रही है संसद के गलियारों में, पुलिस सलामी ठोक रही है संसद के गलियारों में। हजरात 4 मिसरे और देखिए। अर्ज क्या है कि पिछले दिनों एक सानहा गुजरा था कि खालिको मखलूक में जब फासला आ जाएगा, खालिको मखलूक में जब फासला आ जाएगा, कांप उठेगी जमीन और जलजला आ जाएगा। खालिको मखलूक में जब फासला आ जाएगा, कांप उठेगी जमीन और जलजला आ जाएगा। वो है छोटा, वो बड़ा है, वो सही और वो हकीर। हश्र के मैदान में हर फैसला आ जाएगा, हश्र के मैदान में हर फैसला आ जाएगा। खालिको मखलूक में जब फैसला आ जाएगा। हजरात 4 मिसरे और देखिए। हमारे कौम में एक बहुत बड़ी एक तरीके से कह लीजिए खराबी पैदा हो गई है। अबू आसिम आज़मी साहब यहाँ तशरीफ रखते हैं। देखिएगा, अर्ज क्या है कि कैंसर से भी खतरनाक ये बीमारी है। कोई सैयद पठान और कोई अंसारी है। कैंसर से भी, टाइस की भी तवज्जो चाहूंगा, कैंसर से भी खतरनाक ये बीमारी है, कैंसर से भी खतरनाक ये बीमारी है। कोई सैयद पठान और कोई अंसारी है। जात के नाम पे तौले जो आदमी को यहाँ, कसम खुदा की वो सबसे बड़ा भिखारी है। जात के नाम पे तौले जो आदमी को यहाँ, कसम खुदा की वो सबसे बड़ा भिखारी। हज़रात 4 मिसरे और देख लें कि हर एक पारे कुरान गवाही देगा। नुमानी साहब, हर एक पारे कुरान गवाही देगा, रसूले पाक का फरमान गवाही देगा। हर एक पारे कुरान गवाही देगा, रसूले पाक का फरमान गवाही देगा। बरोज़े हश्र हसब और नसब नहीं होंगे, खुदा के सामने ईमान गवाही देगा। बरोज़े हश्र हसब और नसब नहीं होंगे, खुदा के सामने ईमान गवाही देगा। और हजरात 4 मिसरे आखिर में, बहुत लंबा सफर करके आया हूँ, एकदम थक गया हूँ, लेकिन फिर भी नुमानी साहब का हुक्म, अबू आसिम आज़मी साहब की मोहब्बत आपके सामने पेश खिदमत। मेरे 4 मिसरे। अर्ज क्या है कि कभी टीपू कभी अशफाक के दर से सदा देता। डाइस की भी तवज्जो चाहूंगा डॉक्टर साहब। कभी टीपू कभी अशफाक के दर से सदा देता, जो है तारीख वो तारीख दोहरा कर बता देता। कभी टीपू कभी अशफाक के दर से सदा देता, कभी टीपू कभी अशफाक के दर से सदा देता, जो है तारीख वो तारीख दोहरा कर बता देता। अगर हनुमान होता तो कलेजा चीर कर अपना
ہندوستان کا نقشہ دکھا دیتا۔ واہ واہ واہ، یہ تھے جناب ریحان ہاشمی، انہیں مختصر اور بہت ہی جامع اشعار سے نوازا، میں ان کا شکر گزار ہوں۔ آئیے حضرات ایک ایسے فنکار کے حضور پہنچا جائے جو اپنے غزل، اپنی آواز کے حوالے سے پورے ہندوستان میں محبوب اور مقبول ہے۔ میری مراد ہے جناب خورشید حیدر، جنہیں جو مظفر نگر سے تشریف لائے ہیں اور اپنی غزل کی شاعری کے حوالے سے وہ جانے اور پہچانے جاتے ہیں۔ غزل کی وہ سادگی، غزل کی وہ شائستگی اور تہذیب ان کی شاعری میں آپ کو نظر آئے گی، جس کے لیے وہ جانے اور پہچانے ہیں۔ ملاحظہ فرمائیں، کچھ اشعار یہ تازہ ہیں، پیش کریں۔ کبھی وحشت میں اپنے آپ سے آنکھیں چرائی ہیں، کبھی وحشت میں اپنے آپ سے آنکھیں چرائی ہیں، بنایا ہے کبھی غیروں کو اپنا رازداں ہم نے، بنایا ہے کبھی غیروں کو اپنا رازداں ہم نے، بنایا ہے کبھی غیروں کو اپنا رازداں ہم نے، تجھے شاہی حرم کی ایک دن زینت بنائیں گے، تجھے شاہی حرم کی ایک دن زینت بنائیں گے، بڑے نازوں سے پالا ہے تجھے اردو زباں ہم نے، تجھے شاہی حرم کی ایک دن زینت بنائیں گے، بڑے نازوں سے پالا ہے تجھے اردو زباں ہم نے، بڑے نازوں سے پالا ہے تجھے اردو زباں ہم نے۔ اور وہ اشعار ملاحظہ فرمائیں۔ عرض کرتا ہوں کہ میں اس کو اس قدر روتا بلکتا چھوڑ آیا ہوں۔ ملاحظہ فرمائیں سفیان صاحب کہ میں اس کو اس قدر روتا بلکتا چھوڑ آیا ہوں، وہ مشکل سے کھلونے دے کے بہلایا گیا ہوگا۔ سنیں حضرات کہ وہ مشکل سے کھلونے دے کے بہلایا گیا ہوگا، وہ مشکل سے کھلونے دے کے بہلایا گیا ہوگا، وہ اس شہرت کی منزل تک بآسانی نہیں پہنچا، وہ اس شہرت کی منزل تک بآسانی نہیں پہنچا، اسے اس راہ پر 100 بار ٹھکرایا گیا ہوگا۔ وہ اس شہرت کی منزل تک بآسانی نہیں پہنچا، اسے اس راہ پر 100 بار ٹھکرایا گیا ہوگا، اسے اس راہ پر 100 بار ٹھکرایا گیا ہوگا۔ آپ کے معتبر سماعت ہیں، پر میں نے شاعری کوشش کیا کہ آپ کو کچھ اشعار سناؤں۔ یہ مطلع برائے مطلع، اس میں ایک دو شعر بہتر ہے میری نظر میں۔ کہتا ہوں کہ اگر ہو رہنا یہاں ایک کام کر لینا۔ سنیں حضرات، مطلع برائے مطلع کہ اگر ہو رہنا یہاں ایک کام کر لینا، امیر شہر کو جھک کر سلام کر لینا۔ اگر ہو رہنا یہاں ایک کام کر لینا، امیر شہر کو جھک کر سلام کر لینا، اٹھا کے 4 قدم تیرے در تک آئے ہیں، اٹھا کے 4 قدم تیرے در تک آئے ہیں، جو ان سے شکوے گلے ہوں تمام کر لینا۔ سنیں حضرات، مزہ لیجئے گا شعر کا کہ اٹھا کے 4 قدم تیرے در تک آئے ہیں، جو ان سے شکوے گلے ہوں تمام کر لینا، جو ان سے شکوے گلے ہوں تمام کر لینا۔ ہمارا خواب تو یہ ہے مگر نصیب نہیں، ہمارا خواب تو یہ ہے مگر نصیب نہیں، کسی کی زلف کے سائے میں شام کر لینا۔ ہمارا خواب تو یہ ہے مگر نصیب نہیں، ہمارا خواب تو یہ ہے مگر نصیب نہیں، کسی کی زلف کے سائے میں شام کر لینا۔ حضرت ابو عاصم اعظمی صاحب تشریف فرما ہے کہ ہمارا خواب تو یہ ہے مگر نصیب نہیں، کسی کی زلف کے سائے میں شام کر لینا۔ سنا ہے آج وہ اپنے نگر سے گزریں گے، سنا ہے آج وہ اپنے نگر سے گزریں گے، جنوں قسم ہے تجھے احترام کر لینا۔ آج وہ اپنے نگر سے گزریں گے، سنا ہے آج وہ اپنے نگر سے گزریں گے، جنوں قسم ہے تجھے احترام کر لینا۔ موسم کا تقاضا ہے، موسم کا تقاضا ہے، اس طرح رہا جائے، ہونٹوں کو سیا جائے، اشکوں کو پیا جائے۔ ارے سنیے، سناتا ہوں آپ
آپ کو آج میں تحت لفظ کو شاعر سناتا ہوں کہ موسم کا تقاضا ہے اس طرح رہا جائے، موسم کا تقاضا ہے اس طرح رہا جائے، ہونٹوں کو سیا جائے، اشکوں کو پیا جائے، دماغ تلک آ کر رک رک کے یہ دیکھے ہے، شاید کہ وہ آ جائے، شاید کہ وہ آ جائے۔ تقاضا ہے اس طرح رہا جائے، موسم کا تقاضا ہے اس طرح رہا جائے، ہونٹوں کو سیا جائے، اشکوں کو پیا جائے، دماغ تلک آ کر رک رک کے یہ دیکھے ہے، شاید کہ وہ آ جائے، شاید کہ وہ آ جائے۔ امکان تو نہیں لیکن دل کی یہ تمنا ہے، امکان تو نہیں لیکن دل کی یہ تمنا ہے، کچھ ان سے کہا جائے، کچھ ان سے سنا جائے، کچھ ان سے کہا جائے، کچھ ان سے سنا جائے۔ یہ میرا نہیں حیدر، یہ وقت کا فتویٰ ہے، اس دور میں اپنوں سے محتاط رہا جائے۔ یہ میرا نہیں حیدر، یہ وقت کا فتویٰ ہے، اس دور میں اپنوں سے محتاط رہا جائے، اس دور میں اپنوں سے محتاط رہا جی۔ یہ میرا نہیں حیدر، یہ وقت کا فتویٰ ہے، اس دور میں اپنوں سے محتاط رہا جائے۔ آج جو مشاعروں میں شاعری اکثر پڑھتا ہوں، آج اس سے ہٹ کے شاعری پیش کر رہا ہوں۔ ملاحظہ فرمائیں، یہ غزل میں ایسی غزل پڑھ رہا ہوں، آپ کو اپنے کچھ ماضی میں کچھ یاد آئے گا۔ مجھے سکندر گڑھوال نے یہ غزل یاد دلائی کہ آج اس بزم میں، اس خلوص محفل میں یہ غزل آپ پڑھیں، تو میں غزل کا اللہ رحم کرے۔ سنیں حضرات، وہ نام کے گڑبڑ ہیں، کام کا نہیں، کام بہت اچھا دکھاتا ہے۔ لیجئے غزل رئیس بھائی، شاید آپ پہلی مرتبہ سنیں گے، بے شک کچھ یاد آئے گا۔ سفیان بھائی کچھ یاد آئے، قسم توڑ دیں گے، اگر تم نہ آئے، قسم توڑ دیں گے، شب ہجر بیمار دم توڑ دیں گے، اگر تم نہ آئے، قسم توڑ دیں گے، شب ہجر بیمار دم توڑ دیں گے، شب ہجر۔ جی بہت شکریہ آپ کا، آپ نے بالکل صحیح، میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ ماضی میں جائیں گے آپ نے انشاءاللہ کہیں نہ کہیں۔ شب ہجر بیمار دم توڑ دیں گے۔ شعر سنبھالیے حضرات، شاید کسی قابل ہو کہ شب ہجر بیمار دم توڑ دیں گے، محبت چھپانے کی رسمی روایت، محبت چھپانے کی رسمی روایت، اگر تم نہ توڑو گے ہم توڑ دیں گے۔ کیا کہنے، واہ واہ، کیا کہنے، واہ واہ۔ محبت چھپانے کی رسمی روایت، اگر تم نہ توڑو گے ہم توڑ دیں گے، اگر تم نہ توڑو گے ہم توڑ دیں گے۔ اور دوستو ملاحظہ فرمائیں، یہ غزل حضرت حبیب ہاشمی غزل کے بہت بڑے شاعر یہاں تشریف فرما ہے۔ ڈاکٹر صاحب شاید کہیں کو چلے گئے، میں ان حضرات کے سامنے پہلی مرتبہ یہ غزل پڑھ رہا ہوں، اور اس کی بہرحال اجرت بھی مجھے مل رہی ہے برابر، کہ محبت چھپانے کی رسمی روایت، اگر تم نہ توڑو گے ہم توڑ دیں گے، اجازت تو ہو حال دل لکھتے لکھتے، اجازت تو ہو حال دل لکھتے لکھتے، خدا کی قسم ہم قلم توڑ دیں گے۔ کیا کہنے، واہ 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 واہ۔ اجازت تو ہو حال دل لکھتے لکھتے، خدا کی قسم ہم قلم توڑ دیں گے، خدا کی قسم ہم قلم توڑ دیں گے۔ بلانا سنا
सुनाना, भुलाना मनाना, बुलाना सुनाना, भुलाना मनाना, कमर तो हमारी ये गम तोड़ देंगे, कमर तो हमारी ये गम तोड़ देंगे। भाई बहुत शुक्रिया हजरात। गज़ल मर नहीं सकती अगर आप हजरात जैसे दिलदादा गज़ल के मौजूद हैं तो गज़ल कभी नहीं मर सकती। मैंने कोशिश किया कि गज़ल को बहरहाल आपके सामने पेश करता हूँ कि बुलाना। अब वो आसिम आज़मी साहब तशरीफ लाए, शायद इस अंदाज में गज़ल पहले अक्सर जज्बाती गज़ल सुनाई है। सुफियान साहब सुनिए। बुलाना सुनाना, भुलाना मनाना, कमर तो हमारी ये गम तोड़ देंगे। और ये शेर बतौर खास मुलाहिजा फरमाए, ज़िल में हज़रात तशरीफ फरमाए। रईस भाई अगर शेर हो गया हो तो दाद के साथ दुआएं आपकी। कमर तो हमारी ये गम तोड़ देंगे, कहाँ दिल पनाह है अना ढूंढता है, कहाँ दिल पनाह है अना ढूंढता है, अना को तो जुल्फों के खम तोड़ देंगे, अना को तो जुल्फों के खम तोड़ देंगे, के खम तोड़ देंगे। और आखिरी शेर अपने नशस्त लेता हूँ, मुलाहिजा फरमाएं कि वफा जो न हो ऐसे वादे न करना। और जो ऊपर के हजरात हैं वो भी शेर में शिरकत करें। वफा जो न हो ऐसे वादे न करना, ये वादे वफा का भरम तोड़ देंगे, ये वादे वफा का, ये वादे वफा का भरम तोड़ देंगे। हज़रात गिरामी, आपकी तमाम तर मोहब्बतें और मुतालबे को मैं तस्लीम करता हूँ, लेकिन आप अगर सिर्फ एक फनकार पर अटके रहेंगे तो उन शोरा को नहीं सुन पाएंगे जिनका जिक्र जो है अदब के हवाले से अगर आप करेंगे तो लोग कहेंगे कि आप खुश नसीब है कि आपने उन फनकारों को सुना। आज की ये तवील फहरिस्त जो है, मैं चाहता हूँ कि वक्त की तंगी के बावजूद मैं अपनी उस मक्ते तक पहुँच सकूँ, उसके लिए आपकी मोहब्बतों का और आपकी नवाजिशों का मुझे ज़ाहिर सहारा चाहिए। आज का ये मुशायरा मर्द आहन, गाज़ी मिल्लत और हमारे अदब की सरपरस्ती करने वाली मुमताज़ शख्सियत अबू आसिम साहब आज़मी के एजाज़ में मुनक़्क़िद हो रहा है। हम वाकई खुशनसीब हैं। इसकी सदारत फरमा रहे हैं मुस्तर आज़मी साहब। और आज के इस मुशायरे का एहतमाम जिन हज़रात ने किया है, ये मुशायरा ज़ेर एहतमाम अंजुमन बाशिंदगान भिवंडी की जानिब से मुनक़्क़िद हुआ। अबू सुफियान आज़मी साहब, जलाल इंजीनियर साहब, मोहम्मद अफजल शेख, वसीम तुफ़ैल सिद्दीकी, रियाज मुस्तर आज़मी, शाह आलम पप्पू बिल्डर साहब, इन हजरात का जितना भी शुक्रिया अदा किया जाए वो कम है। हमारे सामने कामरेड इसरार साहब भी मौजूद हैं। जब अबू आसिम साहब के बेटे यहाँ से चुनाव लड़ रहे थे तो ये मजमे में छुप कर हमारी तकरीरें सुनने और अबू आसिम साहब को सुनने आते थे। और आज मुशायरे में खड़िए रूबरू सामने बैठे हैं, मैं वाकई उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। लेकिन आज मैं अब एक ऐसी फनकारा के हुजूर में पहुंचना चाहता हूँ। हजरात, एक ज़माना था कि शायरात मर्दों के लहजे में गुफ्तगू किया कर, लेकिन लहजा बदला, निस्वानी जज्बे का इजहार शायरी में दाखिल हुआ तो किश्वर नाहिद ने यह कहा कि तुम्हारे शहर के लड़कों को क्या हुआ नाहिद, तुम्हारे शहर के लड़कों को क्या हुआ नाहिद, सभी उदास मिले कोई दिल दुखा न मिला।
लेकिन इसी लहजे को की तौसीह करते हुए परवीन शाकिर ने कहा था कि लड़कियों के शुक्र जब होते हैं दुख उससे अजीब हंस रही हैं और काजल भीगता है साथ साथ, और बारिशे संगे मलामत में भी वो हम रहा है, मैं भी भीगूं वो भी पागल भीगता है साथ साथ। आइए गजल के इस नसरानी जज्बे का अगर गजल और गीत में कोई इजहार करने वाली फनकारा मौजूद है तो वो है जनाब मोहतरमा शाइस्ता सना। तालियों से इस्तकबाल किए खूबसूरत गजल, खूबसूरत नज़्म और खूबसूरत गीत के लिए शाइस्ता सना माइक पर। शोराए किराम, पिछले हफ्ते आई थी आप सबके दरमियान, आज भी उम्मीद करती हूँ आपकी ढेर सारी दुआएं और मोहब्बतें लेकर जाऊंगी। अब वासिम आज़मी साहब तशरीफ़ रखते हैं। पिछले दिनों इन्होंने उर्दू की हिमायत की हाउस में, हम सब के लिए बड़े फ़ख्र की बात है। मैं उन्हें मुबारकबाद पेश करती हूँ। एक बार ज़ोरदार तालियां उनके सम्मान में। और 4 मिसरे हासिल करती हूँ।